बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में खुश आमदीद। नाज़रीन, जैसे कि हमने पिछली वीडियो में आपके साथ ये बयान किया था कि इंजीनियर मिर्ज़ा के केस के हवाले से अभी कोई लेटेस्ट अपडेट नहीं है। ये जूं का तू है, दो डेवलपमेंट्स हुई थी जो हमने आपके साथ शेयर कर दी। एक, इंजीनियर मिर्ज़ा को 14 रोज़ा रिमांड पर वापस जेल भेज दिया गया, और एक, इंजीनियर मिर्ज़ा के ख़िलाफ़ पेश होने वाले वकील जनाब नासिर मिन्हाज साहब ने जियो न्यूज़ और शाहज़ेब खानज़ादा के ख़िलाफ़ भी एक एप्लीकेशन दी पैमरा में। पैमरा ने उनको नोटिस जारी किए। जुमे वाले दिन उनकी समाअत थी और उसमें उन्होंने दोनों फ़रीक़ैन को नोटिस जारी किया, जिसमें ये मौक़िफ़ था दरख्वास्त गुज़ार का कि 3 अक्टूबर को जियो न्यूज़ ने शाहज़ेब खानज़ादा ने एक प्रोग्राम पेश किया और केस पर असरअंदाज होने के लिए इंजीनियर के हक़ में एक प्रोग्राम किया, और उसमें सिर्फ उन उलमा को बैठाया गया जो इंजीनियर मिर्ज़ा के हक़ में थे। और इस केस के चूँकि ये वकील साहब मुद्दई भी थे या उसकी तरफ से पेश हो रहे थे, इनका मौक़िफ़ पेश नहीं किया गया। तो ये दो नई डेवलपमेंट्स थी जो हमने आपके साथ शेयर कर दी थी। तो अब जब तक इसकी कोई नई डेवलपमेंट नहीं आती, तो साथ साथ हम ये भी आपको बताना चाहते हैं कि ये शख्स जो इस वक्त गुस्ताखी रसूल के मुकदमे में जेल में बैठा है, ये माजी में किस तरह की गुस्ताखियाँ करता रहा है, इसका इल्मी लेवल क्या है, ये झूठ कितने बोलता है, ये मुनाफिक कितना बड़ा है और ये झूठा कितना बड़ा है। तो उस सिलसिले की कड़ी आज की ये वीडियो है। इसमें हम आपके साथ दो वीडियो शेयर करेंगे, इसकी मुनाफिकत, झूठ, इसकी ड्रामेबाजी, धोखाबाजी, थड़ेबाजी और इसका झूठ बोलने का अंदाज जरा मुलाहिजा कीजिए पहले इस वीडियो में। आप फिजिक्स के प्रोफेसर को तो भरी क्लास में कह सकते हैं कि ये जो आपने फार्मूला लिखा किताब में इस तरह नहीं है, वो आपसे नहीं लड़ेगा, वो कहेगा थैंक यू बेटा। फिजिक्स के प्रोफेसर को अगर आप कहें क्लास में कि आपने सर ये फार्मूला गलत लिखा है, तो वो ये नहीं कहेगा कि आप क्लास से बाहर निकलें, वो कहेगा ठीक है, अगर वाकई गलत है तो मान लेगा कि ये गलत है, ठीक है। ये मिर्जा कहता है। मौलवी क्या कहेगा? थैंक यू। या फिर एंड पे जब ज्यादा वो आगे से डांट नहीं देगा, ठीक है। आएगा ना, आप जरा कमरे में तशरीफ लें। वाह वाह, अल्लाह के बंदे तकरीर करते हो, बार ऊपर मजमे सवाल पूछे, हम कमरे में तशरीफ लें। A few moments later. ये इंजीनियर मिर्जा कहता है कि तकरीर बाहर करेंगे, सवाल पूछो तो कहेंगे अंदर आ जाए। अब इसी हवाले से खुद इंजीनियर मिर्जा का अपना ज़ाती किरदार क्या है, अपना कंडक्ट क्या है, वो भी जरा मुलाहिजा कीजिए। मैंने कहा बीच में नहीं बोलना, आप तीसरी बार बोलेंगे मैं आपको बाहर निकाल दूंगा। लो जी, फिजिक्स के प्रोफेसर को ये बात कहते कहते वो शख्स जो कहता है मुझे वाकई गुस्सा नहीं आता, मुझे वाकई ही गुस्सा नहीं आता, मुझ में अखलाक नबूवत अल्लाह ताला ने मुझे अता किए हैं वगैरह, और भी कई तारीफ़ें करता है। और नाज़रीन, मैं आपको बारहा ये बता चुका हूँ कि ये जो बयानियाँ आपको बार बार घड़ के सुना रहा है, इसका कोई किताब व सुन्नत से ताल्लुक़ नहीं है। ये एक फेक आर्टिफिशियल एक फार्मूला है। आप सबसे गुजारिश करूंगा कि इंडिया की एक मूवी है दृश्यम, उसको देखिए तो आपको समझ आ जाएगा कि ये कौन सा साइकोलॉजिकल ट्रिक इस्तेमाल करता है आपके दिमागों में ये चीज़ बिठाने के लिए। जैसे कि इसने मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी से मुसलमान बच्चों की नई नस्ल की तवज्जो हटाने के लिए कि वो कादियानी को छड़े, ये जो चिश्ती रसूलुल्लाह है, ये अशरफ अली थानवी रसूलुल्लाह है, ये शिबली रसूलुल्लाह है, ये जो है ये ख़त्म नबूवत पे डाका है। हालांकि इसमें से कहीं भी कोई ख़त्म नबूवत पे डाका नहीं। पहले तो ये बातें ही गलत हैं, और अगर ये सच भी हों तो तसव्वुफ़ के ज़ुमरे में, तसव्वुफ़ की एक जो फ़िलासफ़ी है उसमें आते हुए बिल्कुल भी इनका कत्तन कोई इस तरह का मानी आप निकाल सकते ही नहीं। तो ये झूठा फराडिया है, लेकिन इसने ज़बरदस्ती उसकी घड़, और जानबूझ के आप ये सोचिए कि एक शख्स हर वीडियो में आपको 2-3 बातें क्यों करता है। आप एक दफ़ा कह दिया कि मेरे नबी सा है कोई नहीं, ठीक है, हम मान लिया। एक्चुअली तो वो ये बताना नहीं चाह रहा कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सा है कोई नहीं, वो तो सिर्फ ये बताना चाहता है कि बाबिश है कोई नहीं। वो ये बताना चाहता है कि अगर आप गुलाम अहमद कादियानी को नहीं मानते तो आपके बाबे भी कोई शय नहीं। अगर वो आपको ये बताना चाहता है कि अगर इसका बाप मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी बाथरूम में मरा था, तो वो कहता है कि आपके भी तो सहाबी और उलमा कहाँ कहाँ मरे, मुझे सारा पता है। तो ये तो वो बेच रहा है, राइट। ये इसका जो असल फार्मूला है, जो असल सोच है, जो असल जिसके लिए ये आता है, वो एजेंडा है इसका। तो आइए आगे सुनिए जरा। मौलवी क्या कहेगा? थैंक यू। बाहर निकाल देगा मौलवी। और फिर आगे सुनिए, अब ये खुद कह रहा है। देखिए, ये जो सवाल है, वैसे तो इस तरह के सवाल हम लाइव सेशन में ले, मैंने आप लोगों को मना किया इस हवाले से
اور جنہیں اس حوالے سے کوئی تحقیق کرنی ہے وہ جرم تشریف لیں اور جنہیں اس حوالے سے کوئی تحقیق کرنی ہے وہ جرم تشریف لیں. ہاں جی، سوال کا جواب نہیں ہے، آپ نے جہرم تشریف لیں یعنی اندر تشریف لیں، جس کے بارے میں یہ خود کہتا ہے کہ اندر نہیں جانا. سنیے. یا پھر اینڈ پہ جب زیادہ غصہ آئے گا نا آپ ذرا کمرے میں تشریف لیں. کمرے چلا جانا مہربانی کریے. اور ان کو تقریر باہر کی تھی جناب جواب بھی باہر دو. اب آپ کیا کہیں گے؟ تو یہ وہ مرزا ہے، یہ وہ جہلمی ہے جو منافق ترین انسان ہے، اور جس کی منافقتوں کا سلسلہ سارا ہم آپ کے سامنے کھول کھول کے رکھ رہے ہیں. اب ذرا یہ ملاحظہ، یہ ویڈیو ہے ناظرین اسی سلسلے میں ایک اور ویڈیو کہ میں کہتا ہوں گھٹیا ہونے کی کوئی ایک لمٹ ہوتی ہے. ٹھیک ہے، یہ شخص جو خود کو سیلیبریٹی سمجھتا ہے، جو کہتا ہے، اور اس کا سارا مطلب تھا بھی یہی کہ مجھے سیلیبریٹی بننا ہے، اور اب وہ سیلیبریٹی سمجھتا بھی ہے خود کو. ٹھیک ہے، تو اب اور لونڈے لپاڑے کو قرآن اور حدیث سے ثابت کرنے کے بعد، چھوکرے کو قرآن و حدیث سے ثابت کرنے کے بعد حاضر ہے لو سامبو بھی اب حدیث سے. یہ سنیے ذرا. لو سامو. اچھا یہ لو سامو جو ہے نا، بعض لوگ پوچھ رہے ہوتے ہیں اس کا مطلب کیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ میری دلیل سنبھالو تمہیں سمجھ آ جائے گی. اور یہ صحابہ کرام کا بھی تقیہ کا نام تھا. سلمہ ابن اکوا کے بارے میں بخاری مسلم دونوں میں آتا ہے، صحیح مسلم میں تفصیل کے ساتھ ہے. جب وہ چند مرتدین ابھی دیکھا کہ وہ جو ساتھ جو حدیث کا حوالہ ہے وہ ایک سیکنڈز کے ایک مصنوعی حصے میں آپ کے سامنے ڈسپلے ہوا اور ختم ہو گیا. کیوں ایسا کیوں؟ اس کو سامنے شو کر کے اس کو انسرکل کر کے آپ کو دکھایا جا سکتا تھا، لیکن ایکچولی اس کا یہ معنی نہیں ہے، یہ جھوٹ بول رہا ہے. آگے سنیے. نبی اسلام کے اونٹ چرا کر لے گئے تھے تو یہ پیدل بھاگتے ہوئے کئی میل کا سفر انہوں نے کیا. ان جیسا کوئی بھاگ نہیں سکتا تھا جس طرح آج کل آپ میراتھن. اب یہ فضولیات یعنی گفتگو کو لمبا کرنے کے لیے، آپ کی سوچوں کو الجھانے کے لیے، ایک تاثر قائم کرنے کے لیے کہ میں دلیل سے بات کر رہا ہوں. سیدھی بات ہے، اگر ایسی کوئی بات تھی تو وہ جو تم نے حدیث کا وہ جو پیج دکھایا وہ اس کو 1 منٹ کے لیے یہاں ڈسپلے کر دیتے، سب کو نظر آ جاتا. لیکن ایسا نہیں ہے، وہ آپ کو پتہ چل جاتا نا. اس کے عوض یہ کہانی سنائی جا رہی ہے آپ کو. سنیے ذرا. کہتے ہیں نا یہ تھے سلمہ ابن اکوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو انہوں نے اس وقت پھر ان کو چیلنج دیا تھا اور بولا تھا خذھا لو سامو خذھا، یعنی آپ اس کو سنبھال کے بتانا. یہ صحابہ کرام کی سنت ہے. لو سامو بھی ثابت ہو گیا جی. لو سامو زبردستی لو سامبو بھی ثابت ہو گیا جی. یہ صحابہ کرام کی سنت ہے. لو سامبو یہ ثابت ہو گیا. نہ کسی نے پوچھا، نہ کسی کو بتایا، نہ کچھ ثابت ہوا. کہاں یہاں ثابت ہوا؟ جس حدیث کا یہ حوالہ دے رہا ہے اس کو سامنے ڈسپلے کرے نا، اتنی لمبی ویڈیو میں ڈسپلے کر دے، سب کو نظر آ جائے. وہ نہیں آئے گا، ایسے کوئک آئے گا، چھک گزر جائے گا، تاکہ آپ اس کو دیکھیں اور آپ کو بالکل سمجھ نہ آئے. آپ یہی سمجھیں کہ اور یہ اس کا بڑا ایک تقیہ کلام ہے، قرآن و حدیث میں اس کا حوالہ ہے. آپ یہی سوچ رہے ہیں یار وہ قرآن و حدیث سے بات کرتا ہے. کہاں ہے؟ کہاں ہے؟ پھر اس کے ایسے معنی آپ ڈکشنری نکالیے، آپ ایک لفظ انگلش کا لکھیے، اس کو اردو میں اس کے جو ہے وہ نکالیے معنی، اور وہ 12-14 الفاظ لکھیں گے. سب سے جو گھٹیا معنی ہوگا وہ موصوف کو نظر آئے گا. اور وہ اس لیے بھی ناظرین مارنا چاہتا ہوں، وہ اس لیے بھی کہ ایکچولی وہی دکھایا جائے گا تو انٹرٹینمنٹ والا مزہ آئے گا نا. کنٹروورسی کریٹ ہوگی، سٹر کریٹ ہوگا، آپ لوگ تھوڑا سا ڈسکس کریں گے. اگر سیدھی سیدھی باتیں ہوگی تو پھر کون دیکھتا ہے؟ تو جان بوجھ کر وہ جو نیگیٹو میننگ ہے وہ بیان کرنا اس کا مقصود ہوتا ہے. تو اب سامبو لو سامبو، حالانکہ اس کی زبان جیسے کہ میں پہلے ہی بارہا عرض کر چکا ہوں، میں تو بالکل اس بات پہ مطمئن ہوں، پکا ہوں اور دلیل کے ساتھ پکا ہوں کہ یہ شخص ایک مجمع باز ہے. جیسے یہ بتاتا ہے اس کی ایج 50 ہے، تو اس حساب سے آج سے 25-30 سال پہلے آپ جائیں تو پاکستان میں مختلف، بلکہ 25 سال پیچھے جائیں تو شہروں میں سڑکوں کے کنارے، بازاروں میں، جگہ جگہ لاری اڈوں میں مجمع لگا کے لوگ بیٹھا کرتے تھے. اس کا انداز، اس کی گفتگو، یہ ساری کی ساری ہو بہو ہے. اور جن لوگوں نے وہ مجمع دیکھے ہوئے ہیں ان کو ان مجمع بازوں کا طریقہ کار بھی پتہ ہے کہ وہ کیسے اس مجمع کو مطلب روک کے رکھتے تھے. وہ مجمع کی پسند کی، جیسے وہ کہتے تھے کہ آپ کو کوئی سانپ دکھائیں گے تو وہ سانپ پورے مجمع میں کہیں نظر نہیں آتا تھا، لیکن جو ہی توجہ ڈائیورٹ ہونے لگتی تھی وہ سانپ کا ذکر کر دیتا تھا. یہ اس کا فارمولہ ہے. جہاں
आपको अपने मर्जी की बात सुना रहा होता है, जहां आपकी तवज्जो, और उसे पता है कि पाकिस्तानी जो हैं मुसलमान वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से खुसूसी मोहब्बत रखते हैं, तो फटाफट से वो नारा लगा देगा और साथ ही अपना मर्जी का मंजन भी बेच लेगा कि बाबे तो शय कोई नहीं। हालांकि बाबों को बाबे तो शय कोई नहीं, आपको इतनी मिक्स्ड गुफ्तगू सुनाएगा, बताएगा कुछ, बेचेगा कुछ, कहेगा ये कि आजकल के बाबे फ्रॉडिये हैं लिहाजा गौस पाक गलत है, आज उस बाबे को कलमा नहीं आता लिहाजा जो नूरुद्दीन चिश्ती गलत हैं। तो ये मंजर आपको भेजा जा रहा है, और यही वो फ्रॉड है, यही वो धोखा है, यही वो नफ्सियाती खेल है जो उसे सिखाया गया है, उसके इस खेल को सपोर्ट किया जा रहा है, उसे फंडिंग की जा रही है और वो यूट्यूब से पैसे भी ले रहा है। लेकिन अवाम को दीन की असास, जो हमारे दीन इस्लाम की असास और पाकिस्तान की असास, उसको कमज़ोर करने की साजिश ये शख्स कर रहा है। उसमें कोई खातर का कामयाब नहीं हुआ। इतने बड़े मुल्क में, इतनी बड़ी आबादी में ये 3 मिलियन सब्सक्राइबर को मान ही नहीं रखते, लेकिन इसके बावजूद मैं समझता हूं कि ये एक वायरस है, ये एक कैंसर है और इसका इलाज ज़रूरी है। अगर हम नहीं करते, और मैं उलमा से गुजारिश करूंगा, जो दीन का काम करने वाले लोग हैं, जो उलमा हैं, जो दलील से बात करते हैं, वो सारे सामने आए और इस फितने को यहीं डंप कर दें, इसको दबा दें, ताकि हम अपनी आवाम को आगे, वैसे ही जिस तरह का ये मॉडर्न दौर आ गया, ये कंप्यूटर का दौर है, और बड़े चैलेंजेस हैं, इस तरह के चैलेंजेस पहले भी आते रहे हैं, उम्मत मुसलमान ने दबाए हैं, अभी भी वक्त है, उन तमाम उलमा के ऊपर फर्ज है कि वो इसको दबाएं और इसकी बात को इसका जो नैरेटिव है, जो आवाम को इन्फ्लुएंस करने का तरीका है, जो उनके दिमागों को टच करने का तरीका है, उसके ऊपर आवाम को आगाही दें, ताकि उनको पता चले कि ये शख्स क्या बेच रहा है, इसका मकसद क्या है, इसके पीछे कौन है। अगली वीडियो में मिलते हैं। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज।